जी मारिया, ये बड़ा फैसला कर लिया गया है। हुकूमत ने इस हवाले से ये तय कर लिया है कि 9 अक्टूबर को जो रिटायरमेंट होनी है चेयरमैन नैब की, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, अब यही अगले 4 साल के लिए कंटिन्यू करेंगे। उसमें एक जो बड़ी रुकावट थी वो नैब ऑर्डिनेंस का सेक्शन 6A था, जिसमें यह कहा गया था कि सदर, लीडर ऑफ अपोजिशन और लीडर ऑफ हाउस की मुशावरत से चेयरमैन नैब का तकर्रुर करेंगे। ये 4 साल के लिए होगा और जो रुकावट थी वो ये थी कि ये नॉन एक्सटेंडेबल होगा और ये नॉन एक्सटेंडेबल पीरियड होगा। और आगे इसमें ये है कि इन्हें हटाने का जो तरीकाकार है वो सुप्रीम कोर्ट के जो जज को हटाने का तरीकाकार होता है वो होता है। तो इसमें जो तरमीम करने का फैसला किया गया है वो नैब ऑर्डिनेंस के सेक्शन 6B में तरमीम की जा रही है और इसमें नॉन एक्सटेंडेबल को एक्सटेंडेबल बनाया जा रहा है। इसके अलावा इसमें जो लीडर ऑफ हाउस और लीडर ऑफ अपोजिशन की मुशावरत की जो शर्त है इसको भी खत्म किया जा रहा है। यूं 9 अक्टूबर 2021 को होने वाली ये रिटायरमेंट जो है ये खत्म नहीं होगी और ये एक्सटेंड हो जाएगा, यानी सदर मुमलिकत अब उनकी जो मंजूरी से मंजूर करेंगे। जी, इसमें लीडर ऑफ अपोजिशन की मुशावरत भी नहीं होगी क्योंकि यह क्लॉज निकाल दी जाएगी। इस हवाले से एक रुकावट भी है। एक रुकावट थी, आपको याद होगा कि जस्टिस दीदार शाह केस का फैसला, जिसमें चौधरी निसार अली खान केस का जो फैसला है उसमें सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि मीनिंगफुल कंसल्टेशन होनी चाहिए लीडर ऑफ हाउस और लीडर ऑफ अपोजिशन के दरमियान। और क्या ये केस फिर बीच में रुकावट बन सकता है? ये केस रुकावट इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि उस वक्त जो एग्जिस्टिंग लॉ था उसकी इंटरप्रिटेशन अदालत ने की थी, उसमें ये बाइंडिंग मौजूद थी। जब कानून में तरमीम होने जा रही है और ये एक ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम होगी, ये जराए बता रहे हैं कि ये ऑर्डिनेंस जो है ये 9 अक्टूबर की जो उनकी रिटायरमेंट है इससे कबल जारी कर दिया जाएगा। और इसमें उसकी बड़ी वजह यह है कि वजीर आजम इमरान खान मुतमईन है चेयरमैन नैब की कारकर्दगी से और उनकी जो कारकर्दगी है उस पर इत्मीनान जाहिर करने की जो बड़ी वजह, जो इदादो शुमार हैं वो जो सामने आए हैं कि 1999 से लेकर 2021 तक जो नैब की कुल रिकवरीज हुई हैं वो 822 अरब रुपए की रिकवरीज हैं। लेकिन 2018 से लेकर 2021 तक कि अगर सिर्फ रिकवरीज को देखा जाए तो ये 3 साल की रिकवरीज 535 अरब रुपए बनती हैं। और नैब ने जो मुख्तलिफ एहतसाब अदालतों में केसेस दायर कर रखे हैं जिसमें 3754 रेफरेंसेस हैं, जिसमें से 600 इनके दौर में दायर किए गए हैं और इसमें से 2477 जो हैं 3700 में से वो निपटाए जा चुके हैं और 1273 जेरे इल्तवा हैं और इनकी जो मालियत है जो जेरे इल्तवा हैं वो 1335 अरब रुपए है। तो यानी इतनी बड़ी एक अमाउंट की रिकवरी का अगला मरहला भी आगे मौजूद है और जो हाई प्रोफाइल केसेस हैं वो इस वक्त, अब सिर्फ हम अंडर ट्रायल केसेस की बात कर लेते हैं। मैं इस पे अंडर ट्रायल जो केसेस हैं मुख्तसरन इस पे बात कर लेता हूं कि किन बड़ी शख्सियात के केसेस इस वक्त जो हैं वो एहतसाब अदालतों में चल रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब का केस है, आसिफ जरदारी साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, यूसुफ रजा गिलानी हैं, मुराद अली शाह हैं, असलम रईसानी हैं, राजा परवेज अशरफ हैं, एहसन इकबाल हैं, शाहिद हाकान अब्बासी हैं, शर्जील मेमन हैं, बाबर गौरी, मुस्तफ़ा कमाल, वसीम अख्तर, सरदार मेहताब अब्बासी, साद रफीक, हमजा शहबाज, मरियम नवाज, एजाज जाखरानी, मिफ्ता इस्माइल, सलीम मांडवी वाला, ये वो हैं जो अदालतों में चल रहे हैं केसेस, जो इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे हैं। उसमें ख्वाजा आसिफ हैं, राना सनाउल्लाह हैं, जावेद लतीफ साहब हैं, अमीर मुकाम साहब हैं, कैप्टन सफ्तर हैं, हलीम आदिल शेख हैं, नूर आलम खान है। इसके अलावा जो चूंकि ये ज्यादातर अपोजिशन के हैं और इसमें सिर्फ मैं चूंकि सिद्दीक साहब ने भी इस पर बात करनी है, 2018 से 2020 तक की अगर वो कारकर्दगी को देखें, ग्राफ को देखें तो 2018 में 22 अरब रुपए रिकवरी की थी नैब ने, फिर 2019 में 141 अरब रुपए की रिकवरी नैब ने की, फिर 2020 में 323 अरब की रिकवरी की। तो यानी इमरान खान साहब जिनके मंशूर का सबसे जो प्रायोरिटी थी उनके मंशूर में वो एहतसाब थी, चूंकि
اور بلکہ بہت سے کام تو ایسے تھے جو نیب کے کرنے والے تھے وہ بھی حکومت کہتی رہی ہم نہیں چھوڑیں گے, لوٹی ہوئی دولت واپس لائیں گے. تو نیب کی کارکردگی کو دیکھ کر وزیر اعظم عمران خان مطمئن ہے, حکومت مطمئن ہے. تو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ نیب آرڈیننس میں ترمیم ایک آرڈیننس کے ذریعے ہوگی. اگرچہ یہ جو آرڈیننس ہے یہ ایک عارضی سا ایک قانون سازی ہوتی ہے, لیکن اس کا اگلا مرحلہ جو ہے وہ بھی طے کر لیا گیا. میں اس سے پہلے صدیق کی طرف آؤں گی. صدیق یہ بتائے گا, جیسے ابھی عدیل نے کہا کہ اس میں لیڈر آف ہاؤس سے لیڈر آف اپوزیشن کو نہیں پوچھا جائے گا اور یہ ڈائریکٹ پریزیڈنٹ کے تھرو جو ہے یہ اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی. تو جو کلیم کرتی ہے اپوزیشن کہ ہمارے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے, یہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, یہ ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے ان کا یہ سٹانس اور زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا کہ واقعی میں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, واقعی میں ان کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں ماریا, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ نیب کی کارکردگی گو کہ پچھلے جو دور تھا, جو قمر الزمان چودھری صاحب کا دور تھا, اس سے بہتر ہے. اور قمر الزمان چودھری صاحب جب چیئرمین نیب تھے تو سپریم کورٹ کے صرف پاناما کیس میں 100 سے زیادہ ریمارکس آئے تھے. مجھے یاد ہے کیونکہ ہم نے وہ کیس بڑے قریب سے کور کیا. تو میں نے ایک بار جو ہے وہ چینل 92 پر جب تھا تو اس وقت یہ سٹوری بھی کی تھی کہ 100 سے زیادہ ریمارکس آئے تھے 5 ججز کے چیئرمین نیب کے خلاف. اور اسی لیے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب اس کو نیب کی تاریخ کا سیاہ ترین دور کہتے ہیں, اور اس میں شک بھی کوئی نہیں ہے. ایک بار صرف نیب نے ایک بزنس مین کو نوٹس کیا تھا جو میاں نواز شریف صاحب کے بڑے لاڈلے تھے. تو نواز شریف صاحب نے بیان دیا تھا کہ نیب کے تراشنے پڑیں گے اور ان کے پر کاٹنے پڑیں, اس طرح کے کوئی انہوں نے کوئی بیان دیا تھا. اور اس کے بعد پھر ہم نے نہیں دیکھا کہ نیب نے کسی پاورفل ایسی شخصیت کو نوٹس کیا ہو جو کہ مسلم لیگ نون سے جس کا کسی بھی طرح کا تعلق ہو. لیکن پچھلے دور سے ہم کمپیئر کرتے ہیں تو بہت بہتر ہے, لیکن ابھی تک جو عوام کی توقعات ہیں ابھی تک نیب اس پر پورا نہیں اترتا. اس کی وجوہات بہت سی ہیں. ظاہر ہے نیب کا اپنا ایک موقف ہے. نیب کا موقف یہ ہے کہ بھئی ہمارا کام ہے ریفرنس دائر کرنا, اس کے بعد اس ریفرنس کو چلانا احتساب عدالت کا کام ہے. اس پہ میں ایگری کرتا ہوں, یہ لاجیکل بات ہے کہ جب نیب نے ایک ریفرنس دائر کر دیا ہے اس ریفرنس کو آگے چلانا احتساب عدالت کا کام ہے. اور کئی بار نیب نے لکھا حکومت کو کہ آپ احتساب عدالتوں کی تعداد بڑھائیں, احتساب عدالت کے ججز کو لگائیں. 1 سال ہو گیا سپریم کورٹ کے فیصلے کو, آج تک وہ 30 عدالتیں فنکشنل نہیں ہو سکیں, چاہے جس کی بھی نیگلیجنس ہے, چاہے وہ وزیر قانون صاحب کی ہے, کسی اور ادارے کی ہے, جس کی بھی, یا عدالتوں سے جو نام آنے تھے ہائی کورٹ سے وہ نہیں ہے, جو بھی وجہ ہے, لیکن ابھی تک وہ احتساب عدالتیں ایکٹیو نہیں ہو سکیں. لیکن عوام کیا چاہتی تھی اور عمران خان صاحب سے کیا توقعات تھی؟ عمران خان صاحب کا ایک ہی نعرہ تھا, لوٹا ہوا پیسہ واپس لاؤں گا. باہر سے جو پیسہ واپس لانا تھا اس کی ذمہ داری بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کو دی گئی. کارکردگی آپ کے سامنے ہے. نیب نے بھی جو پیسے ریکور کیے ہیں, نو ڈاؤٹ ریکور کیے ہیں, لیکن عوام ان کیسز کی طرف دیکھنا چاہتی تھی جن کیسز کا عدیل وڑائے صاحب نے کہا کہ زیر التوا ہیں. دیکھیں پولیٹیکل لوگ, شریف خاندان, مسلم لیگ نون کے مین لوگ, پیپلز پارٹی, فیک اکاؤنٹس کیس آصف علی زرداری صاحب کا جو جے آئی ٹی بنی تھی سپریم کورٹ کے حکم پر, ثاقب نثار صاحب, فیصل عرب صاحب اور اعجاز الحسن صاحب کی بینچ نے جو حکم جاری کیا تھا, اس میں اگر آپ پڑھیں ایسے ایسے انکشافات ہیں اور ایسی ایسی چیزیں جے آئی ٹی نے نکال کے دی تھیں. ایک ایک چیز بتائی, کون سے ٹھیکیدار تھے, کیسے پیسے لیتے تھے, کہاں جاتے تھے, کیسے وہ ٹرانسفر ہوتے تھے, ایک ایک چیز کو بتایا ہے. مسئلہ یہ ہے لوگوں کا نیب پر اعتماد اس وقت ہوگا جب ان پولیٹیکل جو شخصیات ہیں جو بہت پرومیننٹ ہیں, جب ان سے لوٹا ہوا پیسہ جو ہے وہ ریکور کیا جائے گا. تو میرا خیال ہے پچھلے نیب کے دور سے کارکردگی بہتر ہے, لیکن اگر آپ کہیں کہ یہ نیب عوام کی توقعات پہ پوری اتری ہے تو عدیل وڑائے صاحب نے گو کے بڑی سٹوری بریک کی ہے. 33 نمبر دے کے پاس کیا جا سکتا ہے, لیکن عوامی توقعات پہ یہ نیب پورا نہیں ہوتا. لیکن ایک کویسچن یہ بھی ہے, چونکہ آرڈیننس کے تھرو پاس ہو رہا ہے تو 120 دن کے بعد آرڈیننس تو لیپس کر جاتا ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ واٹ ول بی دی نیکسٹ اسٹیپ؟ دیکھیں یہ ایک چونکہ عارضی لیجسلیشن ہے اور اس میں 120 دن تک یہ آرڈیننس کی لائف ہوتی ہے. اس کے بعد یہ آرڈیننس بل کی صورت میں قومی اسمبلی میں لایا جائے گا. اس پہ اگر کنسنسس جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوتا اور جس طرح ابھی انتخابی اصلاحات والے معاملے پہ جو کچھ ہو رہا ہے, تو اس صورت میں یہ طے کر لیا گیا ہے کہ ایکسٹینشن تو انہیں ہر حال میں چونکہ دینی ہے, تو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر بھی وہ بل منظور کیا جائے گا. عدیل وڑائے صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں, سوری, یہ بتائیں گے یہ جو ریکوائرمنٹ تھی, گو کہ یہ اچھی چیز ہے کہ یہ جو پرائم منسٹر اور اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے لگتا تھا اپوزیشن لیڈر کے اوپر اپنے کیسز ہیں, وہ نیب کے ملزم ہیں, یعنی نیب کا ملزم بیٹھ کے فیصلہ کرے گا, پیپلز پارٹی ہے تو ان کے اوپر نیب کے کیسز ہیں, تو یعنی ملزمان بیٹھ کے اور جو احتساب کا ادارہ ہے اس کے سربراہ کا فیصلہ کریں, جو کہ بڑے ایک افسوسناک یہ جو بھی بنایا گیا تھا قانون وہ غلط تھا.
लेकिन ये बताएंगे ये आईनी तरमीम के जरिए ये चीज शामिल की गई थी या ये कानून के अंदर थी? नहीं जी, ये सदीक साहब ये सेक्शन 6B है, इसमें जो कंसल्टेशन है वो सिर्फ नैब के कानून में लिखी गई है, इसमें कोई आईनी कदगन नहीं है। और जो आपने बात की लीडर ऑफ अपोजिशन से मुशावरत वाली, इस वक्त तो जो लीडर ऑफ अपोजिशन हैं उनके और उनके खानदान के जो खिलाफ केसेस हैं बड़े बड़े, वो सारे नैब के केसेस हैं, तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। यानी ये तो वैसे इसकी जस्टिफिकेशन इस हद तक हुकूमत की ठीक है कि यानी लीडर ऑफ अपोजिशन ने डिसाइड करना है कि मेरे खिलाफ जो केसेस हैं वो कौन शख्स, यानी उसमें अपॉइंट करने वाली 50% अथॉरिटी वो भी होंगे अगर उसी शिक को बरकरार रखा जाए, तो यानी वो डिसाइड करेंगे कि मेरे खिलाफ और मेरे खानदान के खिलाफ जो केसेस हैं वो जी फलां शख्स सुनेगा, अदरवाइज मैं मानूंगा नहीं। तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, शायद यही वो नुक्ता है। हर बार ऐसा जरूरी तो नहीं है कि जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो उसके ऊपर केसेस भी हों। देखें, इस हवाले से इस नैब की जो अभी जो ऑर्डिनेंस के जरिए जो क्लॉज में तो ये चीज खत्म कर दी जाएगी, उसके बाद जब ये मामला पार्लियामेंट में आएगा, इस बात का भी इम्कान है कि उसके बाद एक्सटेंडेबल, नॉन एक्सटेंडेबल, 4 साल या इसको कम करना है, ज्यादा करना है, लीडर ऑफ अपोजिशन के साथ मुशावरत करनी या नहीं करनी, तो वो गिव एंड टेक की सूरत में आगे जाके कंसेंसस की सूरत में ये चीजें, इस बात का इम्कान है कि उस बिल में हो। लेकिन अभी इनिशियली ये फैसला किया गया है ऑर्डिनेंस के जरिए इसमें जो है वो तरमीम की जाएगी। लेकिन जो कारकर्दगी की बात है, सदीक साहब भी बात कर रहे थे, इस वक्त की जो अगर पिछले 3 साल की कन्विक्शन रेट की बात करें तो नैब का कन्विक्शन रेट जो अभी डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे सामने वो 66% है, और ये माजी के नस्बत बहुत बेहतर है। और इसमें जो एहतसाब अदालतों का भी क़याम है, 120 एहतसाब अदालतें बननी हैं, 30 अदालतें अगरचे काफी उसमें काम हो चुका है, अगर ये फाल हो जाएंगी उसके बाद ये बरसों ये जो केसों के फैसले नहीं आते, ये बिल्कुल ठीक कहा सदीक साहब ने, इससे लोग मायूस होते हैं कि आप ये रोज मीडिया पे चीजें चलती हैं, लोग जो हैं ये जेलों से फिर निकल आते हैं। उसकी बड़ी रीजन ये है अदालतें हैं कम, केसेस हैं ज्यादा। यानी आप देखें कि इस वक्त 1273 रेफरेंसेस ज़ेरे इल्तवा हैं और अदालतें गिनी चुनी हैं, 25 अदालतें, और 25 अदालतें हैं, उसमें मैक्सिमम 30 और आ जाएंगी, 120 तक बननी है, यूं ही तो सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा था। उसके बाद फिर ये जो कन्विक्शन का रेट है, इस बात का इम्कान है मजीद बढ़ जाएगा। और यही वजह है कि हुकूमत ये सोच रही है कि पॉलिसियों का तसलसल हो, ये ना हो कि नई अपॉइंटमेंट हो। पहली तो बात है कि इसमें कंसेंसस ही मुस्तकबिल करीब में होता नजर नहीं आ रहा, जितने केसेस चल रहे हैं, और इमरान खान तो जो एहतसाब का जो मामला है उस पर कंप्रोमाइज करते नजर नहीं आ रहे चूंकि, तो इसमें फिर ये डेडलॉक होगा और एक बिल्कुल तातुल का शिकार हो जाएगा जो एहतसाब का जो अमल है। तो इस हवाले से जो तोजी पेश की जा रही है इस कानून साजी के हवाले से वो यही है कि पॉलिसियों का तसलसल भी हो और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का जो मामला है, तीसरा ये है कि वो नैब की कारकर्दगी से बहुत मुतमिन है।